कैसे बीफ कौरमा बनाएं और साथ मिर्चें जो है वो भी इसी तरह मसाले में भरकर उसको भी फ्राई करके इसके ऊपर गार्निश करें। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बीफ का कौरमा बनाना आपको सिखाएंगे जो कि बेहतरीन, लजीज और मज़ेदार बनेगा और बिल्कुल आसान तरीका होगा। सबसे पहले मैंने 1 किलो बीफ लिया, बिल्कुल अच्छी तरह वॉश करने के बाद इसको ड्राई कर लिया और ये बराबर साइज़ के इसके पीस काट लिए बिल्कुल। और दही, प्याज, टमाटर वगैरह ये भी काट कर रख दिए, साथ गरम मसाला मिक्स ले लिया। और सबसे अब हम बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम प्रेशर में बनाएंगे। आप प्रेशर के बगैर भी बना सकते हैं, जिस तरह आपका मूड हो उस तरीके से भी बना सकते हैं। मैंने आसान तरीके से आपको इसलिए बताया कि ज़रा जल्दी भी बन जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं प्रेशर में आपको बताएंगे किस तरीके से बनती है और कितना प्रेशर लगाया जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले ऑयल लिया। ऑयल तकरीबन 1 किलो में 150 से 200 ग्राम तक ऑयल डाल दिया जाता है। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है, इसमें मिक्स गरम मसाला डाल देंगे और इसको इस तरीके से चलाएंगे। जब ऑयल मसाला हमारा थोड़ा सा इसमें पकना शुरू हो जाएगा, इसमें ये हम बीफ का गोश्त डाल देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमान। और इसको इसी तरीके से चलाएंगे जिस तरह हम प्याज, लहसुन, अदरक को मिक्स करते हैं। इसको इसी तरह सोते ताकि इसकी स्मेल वगैरह इसी में ख़त्म हो जाए, भुनाई में ही ख़त्म हो जाए। बेहतरीन तरीका, ज़बरदस्त तरीका ये है। अब इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। इसको तकरीबन 3-4 मिनट इसको भुनाई किया इसी मसाले में, ताकि इसके स्मेल वगैरह ख़त्म हो जाओ। लहसुन अदरक डालने के बाद इसको थोड़ा सा और चलाएंगे। लहसुन अदरक 2 चम्मच डालने के बाद इसको भुनाई की। इसके बाद हम प्याज डाल देंगे, तकरीबन 4 अदद प्याज से दरमियाने साइज़ के, और साथ 3 अदद टमाटर थे वो डाल दिए। हल्का से इसको मिक्स करेंगे। जो ये नरम हो जाएगा, इसकी थोड़ी सी बुनाई हो जाएगी, फिर इसमें दही और मसाले सारे डाल देंगे। वो आपके सामने अभी बताते हैं। प्याज हमारा सोते हो चुका है। अब इसमें दही डाल देंगे। 250 ग्राम मेरे पास दही थी वो। इसके बाद 1 चम्मच नमक, दो टीस्पून लाल मिर्च और 1 टीस्पून हल्दी। अब इसको इसी तरह मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी लगा देंगे। और अगर आपके पास प्रेशर है, इसको 10 मिनट इसको चलाएंगे प्रेशर को। इसकी कमी पेशी देख लेंगे, अगर गल चुका है, हल्का सा हार्ड है तो फिर भी इसको भुनाई कर लेंगे। अगर मज़ीद सख्त तो 2 या 3 मिनट और इसको प्रेशर लगा देंगे। बिस्मिल्लाह। आज तकरीबन आधा किलो से ज़्यादा, थोड़ा सा पानी ज़्यादा वो डाल दिया इसमें, जिसमें गोश्त वगैरह इसमें डूब जाए। अब हल्का सा ऊपर पानी नज़र आ रहा है। अब इसमें तकरीबन 10 मिनट का इसको प्रेशर लगा देंगे। अब 10 मिनट हो चुके हैं, आग मैंने बंद कर दी है। बिस्मिल्लाह। अब इसका वेट उठाते हैं। बिस्मिल्लाह। इसको चेक करते हैं।
چیک کرنے کے بعد اس کا کنڈیشن دیکھیں گے، بتائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہاں تقریباً بنائی میں مکمل ہو جائے گا۔ بنائی میں جتنا اس کے اندر پانی ہے، اس بنائی میں یہ بالکل ریڈی ہو جائے گا۔ یہ دیکھیں اس کی کنڈیشن بتا رہی ہے، اسی پانی میں اس کو بنائی کرنے کے بعد یہ انشاءاللہ مکمل ہو جائے گا، ریڈی ہو جائے گا۔ اب اس کو دوبارہ اس کی آگ جلا کر بنائی کرتے ہیں، تو اس کی اسی طرح آرام سے اس کا چمچ چلاتے رہیں گے۔ اس کے اندر جو پیاز وغیرہ تھوڑا سا کھڑا ہے وہ اسی طرح میلٹ ہو جائے گا، اسی طرح آئل اس کا اوپر آ جائے گا اور یہ ڈرائی ہو جائے گا اس کا پانی وغیرہ، اور اس میں ہلکا سا خشک دھنیا 1 چمچ وہ ڈال دیں گے، اور 1 چمچ گرم مسالہ مکس جس میں زیرہ وغیرہ بھی ہوتا ہے وہ ڈال دیں گے۔ اس طریقے سے اس کے مسالہ مکمل ہو چکے ہیں، اور ساتھ ہی تھوڑی سی سبز مرچیں اس کو مسالے میں بھر کر وہ فرائی کر لیں گے۔ یہ دیکھیں میتھری کلونجی، سونف میتھری کلونجی تینوں چیزوں جو میں نے 1 چمچ لیے ہیں، اس کو ہلکا سا کسی کنڈی وغیرہ میں کوڑ لیا ہے۔ ہلکے سے پاؤڈر بنانے کے بعد اس میں چاٹ مسالہ 1 چمچ ڈال دیں گے اس طریقے سے، اور اوپر سے 2 لیمن کے رس ڈال دیں گے۔ یہ مکس کرنے کے بعد اس میں یہ مرچیں میں نے خالی کر لی ہے، اور اس میں بھر دیں گے اور اس میں آئل میں فرائی کر دیں گے۔ یہ اوپر اس کی گارنش کریں گے۔ اب اس کو ڈش آؤٹ کریں گے۔ بنائی مکمل ہو چکی ہے، آئل بھر کر مکمل آئل اوپر آ گیا۔ یہ دیکھو ماشاءاللہ کتنی پیاری لک اس کی ہے، یہ دیکھو، اور اس کو سائڈ پہ رکھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن۔ اور دوسری سائڈ پہ مرچیں سبز جس کو میں نے مسالے میں بھر لی تھی وہ اس کو فرائی کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن۔ آئل گرم ہو چکا ہے، اب ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک ایک کر کے مرچیں ڈالیں گے۔ یہ کھٹی میٹھی ماشاءاللہ بہت پیاری اچھی لگیں گی۔ یہ جب کھائے گے آپ بیف کو تو اس کے اوپر اس کا اپنا ہی مزہ دوبارہ آ جائے گا۔ بالکل ہلکا ہلکا اس طریقے سے اس کو بالکل ہلکا سا پیاز سے اس کو فرائی کریں گے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس کے آئن بالکل آہستہ کر دیتے ہیں، سلو کر دیں گے۔ اس طریقے سے اس کو چلائیں گے ماشاءاللہ۔ یہ دیکھنا بہت پیاری مزیدار چٹپٹی مرچیں آپ کے سامنے تیار ہو رہی ہیں۔ یہ دیکھیں بالکل اب چاروں طرف سے یہ بالکل پک چکی ہیں، یہ ریڈی ہو چکی ہیں۔ آپ اس کو نکال لیں گے کسی برتن میں، یہ اسی طرح اس کے اوپر گارنش کر دیں گے جب ہم سالن کے اوپر۔ یہ دیکھیں آپ اس کو، یہ ریڈی ہو چکی ہیں، اس طریقے سے ریڈی ہو چکے ہیں۔ یہ بالکل پک چکی ہیں، اس کی کھٹائی بالکل اوپر آ چکی ہے۔ اس طریقے سے اب اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں سالن کو، اور اس کے اوپر اس کے گارنش کر دیں گے ماشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن۔ آپ اس طریقے سے بیف قورمہ بنائیں، اور ساتھ مرچیں جو ہے وہ بھی اسی طرح مسالے میں بھر کر اس کو بھی فرائی کر کے اس کے اوپر گارنش کریں، اور یہ اچھا لگے گا۔ آپ بھی اس طریقے سے بنائیں، بہت ہی مزیدار لگے گا۔ اگلی ویڈیو تک اجازت، اللہ حافظ۔